बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन हम्द शाकिरीन वस्सलातु वस्सलामु अला खैरिल बरियति मुहम्मदिन व आलिहि तय्यिबीन अत्ताहिरीन। सलोर मबाहिस त मुकद्दिमा के उगोरई। अवल बास तारीफ द इल्म मीरास, देम बास मौजू द इल्म मीरास, और द्रेम बास गरज और गाया द इल्म मीरास, और सलोरम बास अहवाल द मुसन्निफ। अवल बहस तारीफ द इल्म मीरास। इल्म मीरास सतवई इल्मुन दा यौ जबरदस्त इल्म दे, युरफु बिही पेजंदल कीगी दे इल्म द पारा पदे द बरकता। अहवालुल वरसति व तरकत द वारिसानो और द मड़ी न द पाते माल हालात पके ताला मालूमी च मड़ी न माल पाती शिदा प वारिसानो संग तकसीमे। इल्मुन युरफु बिही अहवालुल वरसति व तरकत। मौजूद इल्म मीरास सदा अल वरसा व तरका द वारसी और द तरकी न बहस कई। तरका किर तबिया खबर कोम च द तरका द क तरीका द अलक पे पूछे पदे के द वारिसान और द तरकी न बहस की। गरज द इल्म मीरास शेरे ईसालुल हुकूक इला मुस्तहिकीहा च हुकूक पर मुस्तहिक तो रसीगी दक़ गरज हर जी हक तक हक को रसीगी। गरज सद ईसालुल हुकूक इला मुस्तहिकीहा। खद दे किताब मुसन्निफ सोक दे किताब मुसन्निफ दे मोहम्मद इब्न अब्दुर रशीद इब्न तैफूर सिराजुद्दीन अबू ताहिर अस्सजावंदी। पल नुम मोहम्मद दे द प्लार नुम मोहम्मद दे द निकन नुम अब्दुर रशीद और द गुर निकन नुम तैफूर दे लक़ब सिराजुद्दीन दे। किताब तज़क सिराजी व सिराजुद्दीन त मंसूब। अलग पे पुश सजावन मरकजी एशिया के या ईरान के औज़े दे आगे के पैदाश। देर हालाती किताबुन के नश्ता दुम्र दे पशपक सव हिजरी की या पवस सव हिजरी के वफात शवे। तारीख विलादत न दे मालूम। और द ढेर किताबुन लिखली दी पायल में हिसाब की किताब लिखल दे अत-तजनीस और अल वक्फ वल इब्तिदा और या रिसाला लिखल द अल जब्र वल मुकाबला और ऐनुल मानी पी तफसीर सबइल मसानी द सूरत फातिहा तफसीर लिखल। द देना अख्वा द हालात नूर नदी मालूम च द किरदार संगो। अल्लाह दे पे रहमो के ढेर ख किताबे पर ये खुतबे तो गो रही। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन हर हमद हर हामिद न पहर ज़माना के साबित ते अल्लाह रब्बुल आलमीन ता साबित। हमद शाकिरीन दा हमद शाकिरीन या मफूल मुतलक दे पहले महवुजू का नहमदुहु हमद शाकिरीन आओ यादा च हमद शाकिरीन दा मंसूब दे पनज़े द खापिस सरा। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन का हमद शाकिरीन दसे हम खुदे तबयानोम लका द शाकिरीन व हमद।
نو کاپ لري شو حمده منصوب شو دي ته منصوب بنا ځای الخافض وایي حرف جر ته لري والصلاة و درود دی او سلام دی بخیر الوریه په غوره د مخلوقاتو کې چې محمد دی و آله الطیبین الطاهرین په آل د چې پاکیزه دي طیبین معنا پاکیزه او طاهرین طیبین په اعتبار د ظاهر سره پاک دي او طاهرین په اعتبار د باطن سره پاک دا طیبین الطاهرین دا د الہی صفت دی او دی قرآن دی آیت ته اشاره ده چې د صحابه د آل بارک الله تعالی وی لیذهب عنکم الرجس اهل البیت ویطهرکم تطهیرا قال رسول الله صلی الله علیه وسلم نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي تعلم الفرائض علم میراث دکای الکه په پویس فرائض فریضه علم میراث هم ورته وي علم الفرائض هم ورته وي فرائض دکای فرائض نه مراد حصې دي سهام ځکه دې کې د ورثو حصې معلومیږي فرائض ولې زده کوي وعلموها الناس او خلکو ته هم وښایي فانها ځکه دا فرائض نصف العلم نیم علم دی دا زده کوي نو ځکه دا چې ځکه دا زده کوي چې دا نیم علم دی ولې نیم علم دی د دې وجه څه ده چې دا علم فرائض نیم علم وګرځي یو خدا دی چې کثرت بلوا ده پکې احتیاج ورته زیات د کثرت احتیاج د وجې نه نیم علم ګرځول دویمه وجه دا ده چې مسائل دو قسمه دي یو ما یتعلق بالحی بل ما یتعلق بالمیت فقه کې چې نور کتابونه تاسو ویلي دي هغې کې هغه مسلې دي چې د ژوندي سره تعلق دی د مکلف سره او دا هغه مسلې دي چې تعلق د میت سره دی نو نصف العلم شي لکه د مړي حالات پکې بیان درېیمه وجه دا ده چې دا په اعتبار د حجم سره ورته نصف علم ویلی که د فرایض او د میراث ټولې مسلې راجمع کړي او کتابونه ترې جوړ کړي نو دومره به شي لکه دا نور علم چې څومره دا خو چا پکې کار نه دی څلورمه وجه دا ده چې نصف علم ورته ځکه وایي چې دې کې مشقت زیات لکه ټولو نورو علومو کې چې څومره مشقت دی دې کې ځان له دومره مشقت دی نو ځکه ورته نصف علم په اعتبار د چا سره وایي مشقت سره هلکه پرې پوه شي بس